दोस्तों, पुराने वक्तों की बात है कि एक शख्स था जो कि हज्जाम का काम करता था। बुजुर्ग आदमी था, काफी ज्यादा उम्र थी और हर वक्त जिस भी जगह पर बैठा होता इसकी आंखें नमनाक रहती। बहुत से लोगों ने इस चीज को विटनेस किया, इसकी गवाही दी कि अक्सर औकात हमने इसे रोते हुए ही देखा है। हम इसे जब भी देखते हैं ये रो रहा होता है और इसकी वजह क्या है, आखिर किस वजह से रोता है, इसके बारे में शायद ही कोई जानता हो। दोस्तों, एक दफा इस बुजुर्ग का एक जानने वाला इसके पास बैठा हुआ था। उसने जब इसे रोते हुए देखा तो इससे पूछा कि बाबा जी क्या बात है, आपको हम लोग जब भी देखते हैं आप रो रहे होते हैं। सवाल करने की हम में हिम्मत नहीं कि आपसे पूछ सकें कि आखिर आप क्यों रोते हैं, और जवाब जो है वो आप कभी किसी को वैसे देते नहीं। तो बाबा जी आज जरा आप खुद ही खुदा का वास्ता है कि बता दीजिए कि आप आखिर इतना क्यों रोते हैं। ऐसा क्या आपकी जिंदगी के अंदर रूनुमा हुआ जिसने आपको इस दर्जा जो है वो दुखी कर दिया, परेशान कर दिया कि आप हमेशा रोते रहते हैं। बाबा जी ने जब ये बात सुनी तो उन्होंने कहा कि मेरे साथ एक बहुत ही अजीबोगरीब वाकया माजी के अंदर पेश आया है। ये ऐसा वाकया है, इस नौयत का वाकया है कि मुझसे अब रोए बगैर रहा नहीं जाता। हमने उनसे पूछा, बाबा जी आखिर ऐसा क्या हो गया जिसकी वजह से आप रो रहे हैं? तो कहने लगे कि एक मर्तबा अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात का फजलो करम हुआ और मुझे खाना काबा का, बैतुल्लाह का और सरकार के रोज़े का हज नसीब हुआ। मैंने हज के लिए अपनी तमाम ज़ादे राह लिया, चीज़ें इकट्ठी की और हज पर रवाना हो गया। जब मैं वहाँ पहुँचा तो वहाँ पर सुनहरी जालियाँ जब मैंने देखी मदीना मुनव्वरा में सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा अनवर की, तो मुझे अपने ऊपर काबू ना पा सका। जब मुझे अपने ऊपर काबू ना रहा तो मैंने उन जालियों को पकड़कर ज़ारो कतार चूमना शुरू कर दिया और रोना शुरू कर दिया। जब मैं ये अमल में मसरूफ था तो अचानक से एक शुरता आया और उसने मेरे सर पर एक लाठी मारी और फिर उसने मेरे बाजू पर एक लाठी मारी और मुझे जालियों से दूर कर दिया। अब मुझे इतना ज़्यादा दर्द था, इतना पेन था जिसका मैं अंदाज़ा भी नहीं कर सकता था। मुझे ज़िंदगी में कभी इतना दर्द हुआ नहीं था और ना ही कभी कोई मेरे साथ इतना जो है वो बुरे तरीके से पेश आया था सारी जिंदगी। खैर, ये डंडे खाकर मैं जमीन पर बैठ गया। अब दर्द की शिद्दत से मेरी आंखें बंद हो गई। जैसे ही मेरी ज़ाहिरी आंखें बंद हुई, मेरे कल्ब की आंखें खुल गईं और मैंने देखा कि सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में मैं हाजिर और सरकार दो आलम का क़ुर्ब पाने का शर्फ हासिल कर चुका हूँ। जब मैं वहां पहुंचा तो सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम ने मेरी जानिब देखा और फरमाया कि अगर तूने हम तक पहुंचना है तो डंडे तो खाने पड़ेंगे। जब यह मंजर मैंने देखा तो मेरी आंखें एकदम खुली और मैं इधर उधर देखने लगा कि आखिर मैं कहां पर था। पता यह चला कि वो ऐसा वक्त था जो कबूलियत का वक्त था और सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम ने मुझे अपने करीब करके बिठा लिया और मुझे अपने क़ुर्ब से नवाज दिया। ये वो मंजर था जो मंजर मेरी सारी जिंदगी की जमा पूंजी है। मैं आज भी इसलिए रोता रहता हूँ कि शायद मुझे दोबारा ये मौका मिले कि मैं ऐसे ही सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हूँ और दोबारा से मुझे ये सब चीज़ें मिल सकें जो मुझे पहले मिली। दोबारा से मुझे वो सरकार का क़ुर्ब मिल जाए, दोबारा से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे साथ प्यार और मोहब्बत के साथ इसी तरह से मुझे अपनी बारगाह में बिठा कर पेश आए। दोस्तों, ये तो एक माजी का वाक़या है। एक ताज़ा तरीन वीडियो भी अक्सर औकात आप लोगों ने सोशल मीडिया पर वायरल होती देखी होगी, जिसके अंदर एक मुसलमान जो है, एक बहुत ही इश्क रखने वाला, काबा से इश्क रखने वाला मुसलमान भाई, वो हिजर अस्वद को चूमने के लिए काबतुल्लाह के करीब हुआ और जैसे ही उसने काबतुल्लाह को बोसा दिया तो एक शुरते ने बहुत तेजी के साथ पीछे से भागते हुए आकर उसके सर में एक डंडा मारा और उसका सर लहू लुहान हो गया। ये वाकया दिखने से ताल्लुक रखता है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा डिप्रेस हो जाता है आदमी जब इस तरह का रवैया देखता है इन लोगों का। आप जानते हैं कि सऊदीया के अंदर तो अब वो दीनी करामतें बाकी नहीं रही। अब तो बाकायदा वहाँ पे यहूदियों की रेव पार्टीज़ का इनकाद किया जाता है, सिनेमास खुल गए हैं, कॉन्सर्ट हो रहे हैं, यानी हर तरह की बेहयाई सऊदी अरब के अंदर अब पाई जा रही है। लेकिन आज भी इश्क रखने वाले लोग जो हैं वो यहीं से जाते हैं और सऊदी अरेबिया पहुँच कर ऐसे ऐसे वाक़यात उनके साथ रूनुमा होते हैं कि आप सोच नहीं सकते। दोस्तों, इसी तरह का एक वाक़या एक दोस्त जो है वो बताते हैं। वो कहते हैं कि 1980 में हज में सिर्फ 7 दिन बाकी थे। अबू ज़बी से एक दोस्त की कॉल आई जो वहाँ पर बड़े सरकारी ओहदे पर फाइज था। उसने कहा कि अबू ज़बी आ जाओ, बाय रोड हज चलते हैं। मैं अगले रोज़ अबू ज़बी पहुँच गया। हज में 6 दिन बाकी थे।
ہم لوگوں نے روانگی کا منصوبہ جب پورا بنایا تو پتہ چلا کہ تقریباً 3 دن کا وقت لگ سکتا ہے ہمیں وہاں پر پہنچتے. ایئرپورٹ جا کر جب ہم لوگوں نے جدہ کی فلائٹ لی تو ہم نے جدہ پہنچ کر ٹیکسی لی اور الحمدللہ مکہ معظمہ پہنچ گئے. اس وقت حرم شریف کے چاروں طرف تنگ بازار اور تنگ گلیاں تھیں. ظہر کی نماز ختم ہوئی، رش بہت زیادہ تھا، نماز بھی ادا کرنی تھی، رہائش بھی تلاش کرنی تھی اور عمرہ بھی کرنا تھا. سوچا مدرسہ سولتیہ میں سوٹ کیس رکھ کر یہ سارے کام پورے کر لیں. مدرسے میں داخل ہوئے، کونے میں سوٹ کیس رکھا. دفتر میں جناب مولانا شمیم صاحب نظر آئے، ان سے جو ہے وہ بات کی، سلام کیا، کھانا وانا کھایا، ان سے گپ شپ کی اور پھر اس کے بعد ہم لوگ حج کے باقی تمام جو معاملات ہیں ان کے طرح سب سے پہلے ہم نے عمرہ کرنے کا ذہن بنایا اور عمرہ کرنے کے لیے ہم لوگ جو ہے وہ وہاں پہنچ کے اندر. جب ہم لوگوں نے عمرہ وغیرہ ادا کر لیا تو اس کے بعد اپنی پسند کی ایک خوراک یعنی کہ مطبخ یعنی انڈے کیمے کا پراٹھا جو ہے وہ وہاں پر ہمیں دستیاب ہوا. یہ ہم نے کھایا، ساتھ ہم نے دہی کا ڈبہ نکالا، وہ کھایا اور پھر اس کے بعد ہم لوگوں نے دوبارہ سے جو ہے وہ ذی الحج کی 8 تاریخ کو نماز فجر منا کے لیے جو قافلے جاتے ہیں ان کے ساتھ روانہ ہو کر وہاں پر پڑھی. بہت لوگ آسانی کی خاطر 7 ذی الحج کی نماز عشاء سے فارغ ہو کر منا چلے جاتے ہیں. ہمارا بھی یہ پروگرام تھا، لیکن ہم لوگوں نے پھر سفید داڑھی والے ایک صاحب احرام کو دیکھ کر وہیں پر رکنا مناسب سمجھا. انہوں نے آ کر مجھے سلام کیا، میں نے جواب دیا تو بولے عبد الخالق مجھے پہچانا نہیں؟ میں نے کہا نہیں. اس نے کہا کہ میں منیر الحق ہوں. اب میں نے پہچانا کہ یہ میرا سینٹرل ماڈل اسکول کا اہم جماعت ہے. ہم گلے ملے، خیریت دریافت کی. اس نے کہا کہ ہم دہران سے آئے ہیں، ہمیں کوئی معلم نہیں مل رہا، مدرسے والے کچھ مدد کر سکتے ہیں؟ میں نے افراد کی تعداد پوچھی تو وہ 5 تھے. میں معلم کے پاس جانے کے لیے تیار تھا، انہیں بھی ساتھ لے گیا. ان کے 5 نام اپنے خیمے پر درج کرائے اور معلم کو فیس ادا کرنا پڑی. یہ سب بڑے شکر گزار ہوئے. اب ہم 6 افراد نے ساتھ منا جانا تھا. معلم گاڑی کے بندوبست میں لگا ہوا تھا. اتنے میں احرام میں ایک اور صاحب آئے. بھائی جان السلام علیکم. وعلیکم السلام. مجھے پہچانا؟ میں کہا جی نہیں. کہنے لگے میں لاہور میں ڈی ایس پی امان اللہ کا بھائی ہوں، میرا نام محمود ہے. ہم بھی گلے ملے، دوسرے کی خیریت دریافت کی. محمود کہنے لگا میں ابو ظبی سے آیا ہوں، ہمیں بھی کوئی معلم نہیں مل رہا. اس کو بھی ساتھ ملا لیا. 10 افراد ہو گئے. ان سے پاسپورٹ اور فیس لے کر معلم کو دے دی. اس طرح سے ہم لوگ مزید بڑھتے گئے. ہمارے پاس لوگ جو ہیں ان کی تعداد بھی بڑھتی. اب ہم سب لوگ اکٹھے ہو کر جب منا پہنچے تو ہم نے وہاں پر دیکھے کہ وہاں پر آگ جو ہے وہ لگ گئی ہے خیموں. ہم لوگوں نے بہت زیادہ چیخو پکار میں لوگوں کو دیکھا. بے شمار عجیب و غریب قسم کے واقعات وہاں پر رونما ہو رہے تھے. اچانک سے ہم لوگوں نے دیکھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کا ایسا فضل و کرم ہوا کہ یہ جو آگ ہے یہ بغیر کسی کے محنت کیے، بغیر مشقت کیے اور بغیر کسی کے آگے بڑھے یہ خود بخود ہی ختم ہو گئی. آگ خود بخود بند ہو گئی اور ہم لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر کیا ریزن ہے کہ یہ آگ بند ہو گئی. آگ تو اس طرح کبھی نہیں بند ہوتی جب تک کہ کوئی تو میں پتہ چلا کہ ہمارے اس خیمے کے اندر جو 10 لوگ ہیں ان 10 لوگوں میں کوئی ایک ایسا اللہ کا ولی ہے جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص نگاہ ہے، خاص کرم. اور اسی وجہ سے ہم لوگوں کو اس آگ نے رتی برابر بھی نقصان نہیں پہنچایا. پیارے دوستو، اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ آپ کے ساتھ جب بھی کبھی کسی بھی حالات کے اندر کوئی شخص محنت جو ہے اس کے حوالے سے محبت کی تلاش میں یا پھر آپ سے کسی شفقت کی تلاش میں رابطہ کرے تو کبھی اس سے دوری اختیار مت کیجیے. آپ نہیں جانتے کہ آپ کا کون سا عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اقدس کے حضور جو ہے وہ منظور ہو جائے اور آپ کی زندگی آسان ہو جائے. اگلی ویڈیو تک پیارے دوستو ہمیں دیجیے اجازت. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ نے کہا.